अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं मोनिस रजा। अपने घर की तरह शहर को साफ और खूबसूरत बनाएं और पाकिस्तान की आवाज में हम इसी पर बात कर रहे हैं। आज पाकिस्तान की आवाज में हम जिक्र करेंगे कि सफाई सुथराई कितनी जरूरी है। खैबर पख्तूनख्वा में सफाई सुथराई की सूरत हाल पर और हम गुफ्तगू करेंगे। इसी के साथ आवाम में शऊर और आगाही और सिविक सेंस के हवाले से भी बात होगी। सेहतमंद और मिसाली माशरा शहरी जिम्मेदारियों की अदायगी से जन्म लेता है। आवाम की सिविक एजुकेशन न होने की वजह से बहुत से खला पैदा हो गए हैं। बेशतर शहरी अपनी शहरी जिम्मेदारियों से आगाह ही नहीं है। खैबर पख्तून का हाल भी आपके सामने है। फूलों के शहर पेशावर की ब्यूटिफिकेशन के लिए गुज़िश्ता और मौजूदा हुकूमत ने करोड़ों रुपए लगा दिए, लेकिन पेशावर का कचरा है कि संभलने का नाम ही नहीं ले रहा। खैबर पख्तूनख्वा की हम बात कर रहे हैं, जहां पर हुकूमत ने सफाई सुथराई के निजाम को बेहतर बनाने के लिए इदारा वाटर एंड सैनिटेशन सर्विसेज पेशावर को चंद माह कबल नई गाड़ियां, डंपर्स, बाइकर्स, इसके साथ साथ जदीद मशीनरीज और सैकड़ों कूड़ेदान उनके हवाले किए गए, लेकिन नतीजा सिफर निकला। इसका कसूरवार कौन है और क्या जिम्मेदार इदारे अपना काम एहसन तरीके से कर रहे हैं? यही वो बुनियादी सवाल है जो आज हम पाकिस्तान की आवाज में उठाएंगे। पाकिस्तान की सफाई के लिए जहां कई महकमे मौजूद हैं, शहर की सफाई के हवाले से हम बात कर रहे हैं, जहां पर महकमे मौजूद हैं, काम किया जा रहा है, लेकिन शहर साफ नहीं हो रहा। अपने इलाके और गली मोहल्लों को साफ रखें। पेशावर के साथ नौशहरा और हंगू की सूरत हाल का भी आज हम जायजा लेंगे। इसी हवाले से आपको बताएं कि फूलों के शहर पेशावर की ब्यूटिफिकेशन के लिए हुकूमती इदारे अपनी जिम्मेदारियों में मसरूफ हैं। वहां शहरियों पर भी इस बात की जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने इलाके और गली मोहल्लों को साफ रखें। पेशावर में क्या हो रहा है, ये जानते हैं इस रिपोर्ट में। सफाई निस्फ ईमान है, लेकिन पेशावर शहर के गली कूचों और नहरों के किनारे पड़े गंदगी के ढेरों को देखकर लगता नहीं कि हम सफाई को ईमान का हिस्सा समझते हैं। घर साफ करो, लेकिन गली और मोहल्ला गंदा कर दो, ये है हमारा रोज का मामूल। अब इंसाफ को देखिए, गंद फेंकने वाले तो एक तरफ उसी कचरे पर बैठकर फ्रूट बेच रहे हैं, और ये सिर्फ एक नहीं, ऐसे नमूने आपको शहर में हर तरफ नजर आएंगे। सफाई का मुतलका महकमा रोज की बुनियाद पर शहर को साफ करने का बंदोबस्त तो करता है, लेकिन बहुत सारे मामलात उनसे भी अधूरे रह जाते हैं, जैसा कि नालों या नालियों की सफाई करने के बाद किनारे रखे गंद को ठिकाने लगाना। इसका इजहार खुद मावन खसूसी बराए इत्तलात कामरान बंगिश ने आज न्यूज से बात करते हुए भी किया। साल हर साल रोडों को अपना साफ करते हैं और जब बल सफाई मुहिम शुरू हो जाती है तो वो मलबा जो है वो एक तो नहरों के किनारों पे आ जाता है, उसके बाद जब रोड पे ट्रैवल कर रहा होता है तो पूरा रोड आपका खराब हो जाता है। तो इंशाल्लाह जो अगले साल हमारी बल सफाई मुहिम होगी, हम उसमें इस चीज का खुसूसी ख्याल रखेंगे, क्योंकि जो कन्वेंशनल तरीकाकार है उससे अब हमें थोड़ा सा आगे जाना होगा। फूलों के शहर पेशावर की खूबसूरती की बहाली पर मुख्तलिफ औकात में करोड़ों रुपए खर्च किए गए, लेकिन शहर में जगह जगह गंदगी के ढेर और उनके किनारे बैठे आवाम को देखकर लगता है कि ये पैसा पानी पे बहा दिया। अब इस सूरत हाल में खुद शहरी क्या कह रहे हैं, ये जानना भी बहुत जरूरी है। इसी हवाले से पेशावर में मौजूद आज न्यूज के नुमाइंदे कामरान अली ने पेशावर के शहरियों से बातचीत की है। आइए आपको दिखाते हैं। आज हम प्रोग्राम आज पाकिस्तान की आवाज में पेशावर शहर की सफाई की सूरत हाल और फिर सिविक सेंस पर बात करेंगे। पीटीआई दौरे हुकूमत में पेशावर शहर को साफ रखने के लिए कई बार मुहिम जो है शुरू कर दिए गए। कभी क्लीन एंड ग्रीन पेशावर, कभी साफ सुथरा पेशावर और कभी गुलून खार पेशावर के नाम से जो है मुहिम शुरू किए गए, लेकिन ये मुहिम जो है उस हद तक कामयाब ना हो सके, जिसके दो वजूहात सामने आ रहे हैं। एक तो हुकूमत की जानिब से जब मुहिम शुरू की गई तो फिर कोई फॉलो अप हमें नजर नहीं आया। दूसरी जो अहम बात है वो शहरियों की जिम्मेदारी बनती है। हमें देखने को मिल रहा है कि शहरी पेशावर शहर को साफ रखने के लिए अपनी जो जिम्मेदारी है वो सरंजाम नहीं दे रहे हैं। अक्सर हम देखते हैं कि पेशावर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गंदगी के ढेर पड़े होते हैं, लेकिन शहरी इतना नहीं करते कि अपने घर से जो गंद है वो ला के कचरादान और कूड़ादान में फेंक दे।
شہری بس یہی ذمہ داری سمجھتے کہ وہ گھر سے جو گند صرف باہر پھینکے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ قانون سازی بھی کی گئی اور حکومت نے ساتھ میں یہ بھی فیصلہ کیا تھا کہ جس گھر کے باہر گند پایا جائے گا تو اس متعلقہ شخص کو یا گھر کے مالک کو جرمانہ کیا جائے گا. لیکن اس فیصلے پر بھی ہمیں کوئی عمل درآمد دیکھنے کو نہیں مل رہا. اسی حوالے سے آج ہم شہریوں سے بات کریں گے کہ وہ پشاور شہر کی جو صفائی کی ابتر صورتحال بنتی جا رہی ہے کس کو ذمہ دار سمجھتے اور وہ کیوں اپنی ذمہ داری جو ہے بھرپور طریقے سے نہیں نبھا رہے. تو ہمارے ساتھ رہیے, شہریوں سے بات کریں گے. اس وقت ہم پشاور کے علاقہ گنج میں موجود ہے اور یہاں پر ہمارے ساتھ چند شہری بھی موجود ہے, تو ان سے بات کریں گے کہ وہ کیا سمجھتے. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پشاور شہر کی جو صفائی کی ابتر صورتحال ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس سارے سچویشن کا ذمہ دار تو میں ہر وہ شہری کو سمجھتا ہوں جو صفائی کا خیال نہیں رکھتا, کیونکہ یہ ایک بندے کی ڈیوٹی نہیں ہے. نہ تو ہم یہ کہہ سکتے کہ یہ صرف گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, نہ صرف یہ کہہ سکتے کہ یہ شہریوں کی ذمہ داری, بلکہ یہ ٹیم ورک اس کے لیے کرنا ہوگا. گورنمنٹ کو بھی انوالو ہونا ہوگا, ایکٹیو رول ادا کرنا ہوگا, لیکن زیادہ رول شہریوں کا ہوتا ہے, کیونکہ ان کے گھر کے سامنے ان کے یہی چھوٹے بچے ہیں, یہی اسکول جاتے ہیں, مدرسہ جاتے, اور اگر یہ گندگی کے ڈھیر پڑے ہوتے تو یہ ڈائریکٹلی ان کی صحت پر اثر کرتا ہے. دوسرا, اگر آپ دیکھیں تو ماحول بھی, علاقہ بھی خوبصورت نہیں لگتا. تو میرے خیال سے یہ ٹیم ورک کا اس میں ہوگا. اس میں نہ تو ہم یہ کہہ سکتے کہ صرف گورنمنٹ کو ہونا چاہیے یا صرف شہری کو, بلکہ جتنے ایون اس میں جو مطلب ہمارے مساجد کے علماء ہیں ان کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے کہ وہ بھی اس بات کا اعلان کرے, لوگوں کو اویئر کرے. اس کے علاوہ ٹیچرز ہو گئے, وہ اسکول میں بچوں کو کہے کہ آپ اپنے گھر کے جو گن کے ڈبے جو ہے وہ کائنڈلی جو آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے جو باکسز پرووائڈ کیے گئے ہیں وہاں ڈال دیجئے. اچھا جی, کیا کہیں گے, یہاں پر کوئی صفائی کے لیے آتا بھی ہے کہ نہیں؟ کیونکہ ہمیں تو ایسا لگے کہ ادھر کوئی صفائی کے لیے آتا ہی نہیں ہے. یہاں پر WSSP کی ٹیمیں آتی ہیں, بالکل روزانہ کے حساب سے وہ آتی ہیں, اپنا کام کرتی ہیں, مگر جو ہمارا اصل میں جو ایک کوشچن ان پر بھی بنتا ہے کہ وہ تمام کے تمام جو گند وہ لیتے ہیں, سب سے پہلے وہ یہاں پر جمع کرتے ہیں. تو آٹومیٹکلی جب آپ ایک جگہ میں جمع کریں گے تو لوگ اس کو پھر سمجھیں گے کہ یار یہاں پر اگر ہم گرائیں گے تو یہ لیگل ہے, تو ان کے گرانے کی وجہ سے لوگ بھی یہیں گراتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے, ان کے کچھ بندے آتے ہیں, وہ گاڑی لے کر آتے ہیں, یہاں سے اٹھاتے ہیں. تو اصل میں انہوں نے اس جگہ کو فکس کر دیا ہے, تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ابھی میں آپ کے محلے میں دیکھ رہا تھا کہ نالیوں کا جو گند ہے وہ نکال کے گھروں کے آگے رکھ دیا گیا ہے. تو یہ بھی شہریوں نے کیا ہے یا WSSP کے اہلکار انہوں نے اس طرح باہر پھینک کے رکھ دیا ہے؟ اصل میں WSSP کے اہلکار, جس طرح ساتھی نے کہا کہ مطلب وہ آتے تو ہیں, لیکن ایسا ہے کہ وہ جب نالیوں کو صاف کرتے ہیں تو اصل میں یہ نالیاں بہت گہری ہیں. وہ سپرفیشلی جو ہے وہ گند اٹھا لیتے ہیں اور اس کو پھر گھروں کے سامنے گلیوں میں رکھ دیتے ہیں, اور پھر جو ہے یہاں پہ بیماریاں اس سے پھیلتی ہیں. اور یہ جو ہمارے ہاں آئے دن ہم سنتے ہیں کہ مطلب ڈینگی سے اتنے لوگ انفیکٹ ہوئے اور ان کو جو ہے مطلب جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. تو یہ سارے گندگی کے ڈھیر جو ہیں یہ مسکیٹوز کے اور مچھروں کے آماج گاہ ہیں. تو چاہیے تو یہ کہ یہ جتنی بھی نالیاں ہیں تو یہ جتنی گہری ہیں تو ان کو جو ہے گہرائی سے جو ہے صاف کریں, اور سرے دست جو ابھی جو ہے انہوں نے گند نکالا اور ابھی اس کو جو ہے ڈسپوز آف کرنے کے لیے یہ اپنی گاڑیوں میں لے جائیں. تو یہ وہ ایسا کرتے نہیں ہیں. اور یہ جب چھٹی کا دن ہوتا ہے یا بعض اوقات کوئی تہوار وغیرہ ہوتا ہے تو کوئی متبادل سسٹم نہیں ہوتا, بس وہ گندگی کا ڈھیر یہاں پہ پڑا رہتا ہے اور لوگ اس کو جو ہے مطلب خود تو صاف کرتے نہیں ہیں, بس وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ گندگی کا ڈھیر یہی ہے. اگر آپ یہاں پہ لکھ بھی لیں کہ مطلب یہاں پہ گند نہیں پھینکنا چاہیے تو لوگوں کو یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ پہلے سے لوگ یہاں پہ پھینکتے آ رہے ہیں, تو بس ان کو وہ جگہ کی نشاندہی ہو جاتی ہے. تو چاہیے تو یہ کہ اس کے لیے پراپر ڈبے ہوں اور پراپر کوئی انتظام ہو. تو حکومت سے ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ آپ کے ادارے جو ہیں وہ کام کرتے ہیں, لیکن ان میں بہتری لانے کے لیے اس کا بھرپور جو ہے ٹریکنگ سسٹم ہونا چاہیے, اور جو بھی آپ منصوبہ بنائیں تو اس کا پھر فالو اپ کریں. سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ یہاں پہ اس علاقے میں کوئی کوڑا دان نہیں ہے سر. دوسری, اس علاقے میں کوئی گاڑی آ نہیں سکتی ہے, جس کی وجہ سے گاڑی صرف اسی ایریا میں گھس سکتی ہے اور یہاں سے گند اٹھا کے لے جاتی ہے. دوسری بڑی بات اویئرنیس کی ہے, لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے. جب گاڑیاں چلی جاتی ہیں تو ہمارے لوگ گھروں سے گند کے ڈبے نکال کے یہاں پھینک جاتے ہیں. تو میرے خیال میں سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ اویئرنیس کی ہے.
मुतलका अमला भी कुछ ना कुछ जिम्मेदार है, लेकिन सबसे ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी हम पे है कि हम भी कुछ थोड़ी सी कोऑपरेशन उनके साथ करें, और जो गंद है वो सुबह सवेरे या रात के टाइम में बाहर रख दें तो वो सारे सुबह आके ले जाएं, तो इससे मोहल्ले और इलाका सारा साफ रहेगा। ये सिलसिला काफी अरसे से चल रहा है जी, तो कभी बहुत दफा शिकायत ही की है, लेकिन इस पर तवज्जो नहीं। WSSP वाले इधर आते भी है, हम शिकायतें भी करते हैं, लेकिन अमली तौर पर इस पे कोई अमल नहीं होता। अभी भी आप देख रहे हैं कि सारा गंद पड़ा हुआ है, लोगों को तकलीफ है। आपको पता है कोरोना का मौसम चल रहा है, गंदगी है, बीमारी भी है, तो इस सिलसिले में काफी अरसे से हम कोशिशें भी कर रहे हैं। इधर जो हमायदीन है वो लोग भी WSSP वाले से या जो बड़े लोग हैं उनसे बात कर रहे हैं, लेकिन इस पर तवज्जो नहीं मिल रही है, क्योंकि बार बार जब कहे तो बाज़ औक़ात हमें बहाने भी मिलते हैं कि ये उसका काम है या उसका काम है, तो इस सिलसिले में हमें बहुत मुश्किलात पेश आ रही है। आप खुद मान रहे कि WSSP वाले आ जाते, गंद उठा लेते, तो फिर क्यों लोग ये गंद दोबारा उसी जगह पे डाल लेते? तो सर जी ये तो मतलब वो बहुत सुबह सवेरे आ जाते हैं, तो लोग तो काफी देर से भी बहुत से लोग उठते हैं, वो गंद डाल लेते हैं। हमने लोगों को भी कहा है कि भाई इस सिलसिले में ये गंद ना फेंके, लेकिन बाज़ औक़ात उन लोगों की भी लापरवाही होती है। लेकिन ये थोड़े अरसे का काम नहीं है। हमारी रिक्वेस्ट है कि वो सारा दिन अपनी ड्यूटी पर मौजूद रहे, क्योंकि उनकी ड्यूटी का काम 1 घंटा या 2 घंटे नहीं है, सारे दिन का काम है। तो अगर वो सारे दिन अपनी ड्यूटी पर मौजूद रहे तो इंशाल्लाह ये मसला फिर नहीं होगा। अच्छा जी, आप क्या कहेंगे? हुकूमत ने एक फैसला किया था कि जिसके घर के बाहर गंद पड़ा रहेगा उसको जुर्माना होगा, तो कोई आपको नजर आया कि आपके मोहल्ले में, इलाके में किसी को जुर्माना भी हुआ हो? ये जुर्माना अगर हो जाए तो ये बहुत बेहतर होगा, क्योंकि यहाँ हमारे मौलाना साहब ने मस्जिद में ऐलान कर दिया था कि यार इस मस्जिद के सामने आप मेहरबानी करके गंद ना फेंके, और हर नमाज में उन्होंने कह दिया, लेकिन फिर भी लोग आते हैं और यहीं पे गंद फेंकते हैं। तो WSSP वालों से जब हमने शिकायत की तो उन्होंने कहा कि इस साइड के अलावा हमारे साथ और कोई साइड नहीं है, तो वो भी पूरे इलाके से गंद उठा के इस साइड पे फेंक देते और फिर जाके यहाँ से बड़ी वाली गाड़ी आती है और उठाते। तो ये जब गंद पड़ा रहते हैं तो लोगों को भी आसानी मिलती है और जाके इधर ही गंद जाके फेंकते। तो गवर्नमेंट ने अगर ऐलान किया है कि अगर कोई बंदा इस पे अगर कोई फाइन वगैरह लगता है तो ये बहुत ही एहसन इकदाम होगा, लेकिन अभी तक किसी को हुआ नहीं है। होना चाहिए क्योंकि हमारे लोग जो है एजुकेटेड नहीं है, उनको बात जो है बहुत जल्दी समझ नहीं आती। तो अगर गवर्नमेंट की तरफ से इस हवाले से इम्प्लीमेंटेशन हो जाए, WSSP को कुछ इख्तियारात मिल जाए, तो और ये है कि उन डेली बेसिस पे मॉर्निंग में वो हर घर के सामने से गन उठा के और अपने खास जगह पे फेंक दिया करे, तो ये बहुत ऐसा इकदाम होगा। जी नाजरीन, जिस तरह आपने शहरियों की बात सुनी तो मिला जुला रद्दअमल देखने को मिलता है। कुछ शहरी तो अपनी जिम्मेदारी मान रहे कि उनकी कोताही है, लेकिन कुछ शहरी जो है वो समझते हैं कि हर काम हुकूमत ने ही करना है। हालांकि इस तरह नहीं है, क्योंकि हुकूमत हर काम नहीं कर सकती, शहरियों की भी कुछ जिम्मेदारी बनती है। अगरचे हुकूमत ने जो कानून पास किए तो हुकूमत को चाहिए कि उसी कानून और जो फैसला किया गया था कि जिस घर के बाहर गंद पड़ा होगा तो उसी मुतल्लिका शख्स को या घर के मालिक को जुर्माना किया जाएगा। तो इसी फैसले पर हुकूमत को भी अमल दरामद को यकीनी बनाना होगा, लेकिन साथ में शहरियों की जिम्मेदारी बनती है कि जिस तरह वो अपने घर को साफ करते हैं तो उसी तरह जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए अपने शहर को भी खूबसूरत बनाने के लिए इसको साफ रखना पड़ेगा। ओवर टू कराची। बिल्कुल, जिस तरह से हम अपने घर की सफाई सुथराई रखते हैं, बिल्कुल उसी अंदाज में अपने गली मोहल्लों और शहर की सफाई का ख्याल रखना होगा। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे शहर पेशावर की सफाई सुथराई के हवाले से। शहरियों की बातें तो उसमें आपने सुन ली और अक्सर ने इसका जिम्मेदार WSSP को ठहराया है, लेकिन मुताल्लिका महकमा इस बारे में क्या कहता है, इसके लिए आज न्यूज के नुमाइंदे आजम रहमान ने तर्जुमान WSSP हसन अली से बात की है, जिसमें उनका पेशावर की तंग गलियों में पड़े कचरे के हवाले से कहना था कि शहर की गलियों में अगर कचरा कुंडी लगाएं तो शहरी गिला करते हैं कि घर के सामने क्यों गंदगी फैला रहे हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए वो गुफ्तगू आपको दिखाते हैं।
جیسے کہ ہم نے آپ کو پروگرام کے پہلے حصے میں پشاور شہر کے مختلف مقامات کا جو ہے ہم نے آپ کو دکھایا، وہاں پہ لوگوں سے بھی بات کی. اب جب لوگوں سے ہم نے بات کی تو وہ تو ان میں جو چند شہری ہیں وہ تو سارا ملبہ جو ہے WSSP پر ڈال رہے ہیں اور اپنی ذمہ داری قبول کرنے کو بالکل تیار نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے، یہ بات غلط ہے. سیوک سینس کی ہمیں ضرورت ہے، سیوک سینس ہونا چاہیے شہریوں میں. لیکن چند شہریوں نے جو ہے وہ جینون باتیں بھی کی ہیں. اس حوالے سے جو متعلقہ محکمہ ہے پشاور میں صفائی ستھرائی کے کام سر انجام دینے والا واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز پشاور، ان کے جو ہے ہمارے پاس ترجمان اسپوکس پرسن حسن علی موجود ہیں. ان سے جو ہے ہم بات کریں گے. اچھا حسن صاحب، یہ بتا دیں کہ سب سے پہلے WSP کو گاڑیاں دی گئی تھی، کافی دھوم دھام تھی، نئی گاڑیاں مل گئی، لیکن اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہر میں خاص طور پر جو شہر کے علاقے ہیں، باہر تو اوور آل WSP کی کارکردگی اچھی جو مین ہے، لیکن یہ چھوٹی گلیاں ہیں خاص طور پر، یہاں پہ صفائی ستھرائی ہمیں اس طرح کی نہیں دکھائی دیتی جس طرح شہر میں دکھائی دیتی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بہت شکریہ اعظم اس امپورٹنٹ موضوع پہ بات کرنے کے لیے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ WSSP نے اسی مسئلے کو ٹیکل کرنے کے لیے ایک اسٹریٹجی بنائی تھی، جس میں ہم نے چھوٹے رکشہ ڈمپرز ہیں ان کو متعارف کروایا تھا، اور وہ ابھی بڑی ان کی جو آؤٹ پٹ ہے کارکردگی ہے وہ بہت بہترین ہے. اس طرح شہر کے اندر جو جہاں کہیں پہ بھی اگر آپ کو گند نظر آ رہا ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ گند نہیں اٹھایا جا رہا یا اس کی صفائی نہیں کی جا رہی روزانہ کی بنیاد پر. اصل میں دنیا میں اگر کہیں پہ بھی آپ دیکھیں گے تو گند اٹھانے کے لیے ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے. ہم نے بار بار تاکید کی ہے پشاور کے شہریوں کو، اور مسلسل ہم یہ اویئرنیس دے رہے ہیں کہ صبح 9 بجے تک اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ باہر نکال کے مقررہ مقامات پہ اب طرف کریں. اس کے بعد 9 بجے کے بعد جو گند اس کے بعد جنریٹ ہوتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی وہیں پہ پڑا ہوگا. ایسے نہیں ہو سکتا کہ کوئی گھر سے گند نکالے اور فوری طور پر اس کو اٹھا لیا جائے. دنیا میں کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہے. اور پاکستان ڈیولپنگ کنٹری ہے، اسپیشلی پشاور ایک ایسا سٹی ہے جو کہ ایوالو ہو رہا ہے، ترقی کر رہا ہے. تو یہاں پر اتنے زیادہ ریسورسز گورنمنٹ ایلوکیٹ نہیں کر سکتی. ابھی بھی کوئی 3.5 بلین سے زائد جو ہے تو صرف 43 یونین کاؤنسلز پہ گورنمنٹ لگا رہی ہے اینولی. تو یہ دس از اے ویری ہیوج اماؤنٹ، اور اس کو سکسیس اس کو ہم نے ناپنا ہے تو وہ آپ ایک جب آپ کے سٹیزنز رسپانسبل ہوں گے. unless and until we don't have responsible citizens you cannot produce the same results which people are desiring. تو ایک یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ شہر کے اندر جو تنگ گلی کوچے ہیں اس میں 2 شفٹوں میں ہم گند اٹھا رہے ہیں، ایک صبح کے ٹائم پہ، ایک جو ہے تو دیگر کے ٹائم پر. اس کے درمیان میں جو گند جنریٹ ہوتا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ شہر کے اندر جو ہے تو گند 24/7 جنریٹ ہوتا ہے. دن کے کسی بھی وقت آپ چلے جائیں تو کسی بھی نہ کسی گھر سے کوڑا کرکٹ لوگ اٹھا کے تو باہر پھینک رہے ہوں گے. تو یہ ہمارے ساتھ ایک بہت بڑا ایشو ہے اور اس پہ اویئرنیس کی ضرورت ہے. اچھا، آپ کہتے ہیں ٹائم فکس کیا جائے، لیکن شہری یہ کہتے ہیں کہ WSSP کے جو اہلکار ہیں وہ صبح کے ٹائم آتے ہیں، اس کے بعد نہیں آتے. تو یہ بات درست ہے، یعنی 2 شفٹوں میں کام کیا جاتا ہے؟ دیکھیں جی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مین روڈ ہمارے WSP اس وقت 3 شفٹس میں کام کر رہی ہے، ایک صبح کے ٹائم، ایک دیگر کے ٹائم، اور ایک رات دیر گئے تک. آپ نے دیکھا ہوگا یونیورسٹی روڈ پر رات کے 1 بجے یا 2 بجے بھی ہمارے اہلکار کام کر رہے ہوتے ہیں. شہر اتنا کنجسٹڈ ہو گیا ہے، اتنی زیادہ آبادی ہو گئی ہے، اور یہاں پہ ویسٹ جنریشن کی مقدار اتنی زیادہ ہے کہ اس کے بغیر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے. دوسری دنیا میں آپ دیکھیں گے تو صرف ایک دفعہ ایون جو سالڈ ویسٹ ہے اس کی کلیکشن جو ہے وہ ویک میں 1 دفعہ ہوتی ہے گھروں کے سامنے سے. لیکن ہم یہاں پر شہر کے اندر ڈیلی کے حساب سے تنگ گلیوں سے ویسٹ اٹھا رہے ہیں. اگر ہم ویسٹ نہ اٹھا رہے ہوتے تو آج پورا شہر گند سے بھرا ہوتا. اچھا، یہ بتا دیں سر کہ حسن صاحب کے وہ کیمرے بھی لگانے کا کہا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ جو شہری کہیں پہ باہر مین روڈ پہ یا کہیں پہ کوڑا پھینکے گا تو اس کو فائن کیا جائے گا. تو کیمرے کہاں پہ سر، ان کی مانیٹرنگ کہاں پہ ہو رہی ہے؟ دیکھیے جی، ہم نے کیمرے جو ہیں سرویلنس کیمرے خیبر پختونخوا میں پہلی دفعہ پائلٹ کیے تھے بورڈ بازار کے اندر. ابھی وہ وہاں پر لگے ہوئے ہیں اور اس کے ہمارے پاس ٹرمنڈس ریزلٹس آئے ہوئے ہیں، بہترین ریزلٹس آئے ہوئے ہیں. وہ بورڈ بازار جہاں پہ افغان مہاجرین کمرشل ایکٹیویٹیز کرتے تھے اور اس کے اندر سے ایک کینال بھی گزرا ہے، وہ آپ کو تاریخ میں کبھی صاف، آپ اسی شہر کے رہنے والے ہیں، آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ وہ کبھی صاف. آج آپ جائیں وہ جگہ بالکل کلین نیٹ پڑی ہوئی ہے. اس کے لیے ہم نے کوئی 3 طریقے سے اسٹریٹجی بنائی ہے. ایک، ہم نے وہاں پر جو کمرشل ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں ان کے لیڈرز کو اپنے ساتھ میں لا کے ہم نے وہاں پر جو تاجر ہیں یا دکاندار ہیں ان کو کنونس کیا ہے کہ آپ اپنا گند جو ہے تو اس طرح سے نہر کے اندر نہیں پھینکیں گے یا روڈ کے اوپر نہیں پھینکیں گے. پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے وہاں پر بیٹ سسٹم متعارف کروایا ہے. وہاں پر
ऑल डे लॉन्ग हमारा जो WSP का स्टाफ है वो वहां पर बीट कर रहा होता है और जहां कहीं पे भी कचरा पड़ा होता है उसको पिक कर रहा होता है। तीसरा, हमने वहां पे सर्वेलेंस के लिए कैमरे लगाए थे ताकि अगर कहीं पे भी कोई कमी पेशी हो तो हम रियल टाइम में उसको मॉनिटर कर सकें और अपना जो अमला है उसको आगाह कर सकें कि भाई वहां पे सिचुएशन कैसी। तो ये सर इससे वो मतलब जो पानी है वो फैल जाता है सर, गाड़ियां वगैरह आपने देखा होगा गुजरती हैं, वो साथ बीमारियां का फिर ये सब बनते हैं, तो इसका कोई मशीनरी जैसे कि आपने बताया हमारे पास नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। इससे शहरियों को और राह गुजरते हुए लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। बिल्कुल दुरुस्त बात आपने की है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा कि वक्त गुजरने के साथ साथ ग्रेजुअली इस मशीनरी में हम अपडेट कर रहे हैं और अनकरीब इंशाल्लाह से हम इस तरह से मशीनरी को मुतारिफ करवाएंगे। जब वो ड्रेन में उसके नोजल को या पाइप को हम डालेंगे तो सारा सिल्ट उससे डायरेक्ट गाड़ी में जाएगा। जिस तरह के आपने वेस्टर्न कंट्रीज में देखा होगा, आपको वहां पे कहीं पे सिल्ट नजर नहीं आ रहा होगा, तो उसकी वजह भी यही है। ऐसा नहीं है कि उनकी नालियों में सिल्ट नहीं होता, बल्कि उसकी वजह यह है कि उनके पास अपडेटेड मशीनरीज होती हैं जिसके जरिए से वो सिल्ट डायरेक्ट गाड़ी में जाता है बजाय इसके कि रोड पे। बहुत शुक्रिया हसन साहब, हमारे साथ मौजूद थे, स्पोक्स पर्सन हैं WSSP के, और इनकी बातें आपने सुनी। तकरीबन तमाम तर सवालों का जो है जवाब दिया। कुछ बातें इन्होंने ये की कि जो गली कूचे हैं वहाँ पे कचरा कुंडी और जो डस्टबिन इस वजह से नहीं लगाए जा सकते कि लोग जो है फिर बाद में उस पर ऑब्जेक्ट करते हैं कि हमारे घर के सामने हमारी दुकान के साथ है। इसी तरह सिंध के हवाले से भी इन्होंने बात की कि जो गलियों से निकाले जाता है गंदगी, उसको कुछ टाइम वहीं पे छोड़ा जाता है ताकि वो सूख जाए और फिर उनको उठाया जाता है। अब ये तमाम तर WSP का मौक़िफ़ जो है आपके सामने आ गया है। बिल्कुल, आज़म रहमान हमें अपडेट कर रहे थे पेशावर शहर में सफाई सुथराई की सूरत हाल और इंतजामिया उस पर क्या काम कर रही है। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद KPK के दीगर अजला की बात करेंगे कि वहां पर सफाई सुथराई की सूरत हाल के क्या मामलात हैं। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं KPK में सफाई सुथराई के हवाले से। पेशावर के बाद हम बात करेंगे नौशहरा की, जहां पर इदारे शहर को साफ सुथरा करने में बुरी तरह नाकाम हो गए हैं। दरिया काबुल के किनारे आबाद बस्ती कचरा कुंडी का मंजर पेश कर रही है। रही सही कसर लोगों ने कब्रिस्तान में कचरा फेंक कर पूरी की है। इस पर हम बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे इफ्तिखार हमारे साथ मौजूद हैं। इफ्तिखार, क्या सूरत हाल नजर आ रही है आपको सफाई सुथराई की? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ दरिया काबल के किनारे, जहाँ आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि कैसे ये गन जो फेंका गया है यहाँ कचरा कुंडी का मंजर पेश कर रही है। इस गन की वजह से जो पूरा इलाका है वो ताफुन का शिकार है। गंदी बदबू जो है वो फैल रही है। ये एक आम शाहराह है, आप देख सकते हैं मेरे कम में यहाँ जो है बस्ती बसी हुई है। ये लोग इस बदबू से बहुत तंग आ चुके हैं। इनका कहना है जब बारिश भी हो जाती है तो इसका जो गंदी बदबू है वो यहाँ फैल जाती है। हम इससे बहुत तंग आ चुके हैं। जबकि यहाँ से जो आम शहरियों का गुजर होता है तो वो भी यहाँ जो इस बदबू से काफी उनको मुश्किलात का सामना होता है। सारी बदबू जो फैली होती है। यहाँ कोई खास इंतजाम नहीं है इस गन को ठिकाने लगाने का। TMA के एहलकार मुफ्त में तनख्वाही ले रहे हैं। हमारे इदारे जो हैं बिल्कुल बेबस नजर आ रहे हैं, अपनी ड्यूटी बिल्कुल ये सर अंजाम नहीं दे रहे हैं। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ये नौशहरा कला का सबसे बड़ा कब्रिस्तान है, जहां आप देख सकते हैं कि कैसे कचरा कुंडी का मंजर पेश करें। या जो स्कूल के बच्चे हैं या आम लोग या इस गन में हाथ मारते हैं, यहाँ से कबाड़ ले जाते हैं। यहाँ रिहाइश पजीर इलाका है, जो नजदीक घर है वो भी तंग आ चुके हैं कि यार TMA के जो एहलकार है वो बिल्कुल इसका बिल्कुल जिम्मेदारी कबूल नहीं कर रहे हैं, जबकि ये खुद ही इस गन को फैलाने का सबब बन रहे हैं। ट्रक को और गाड़ियों को भर के लाते हैं। एक स्पॉट जो है वो दरिया काबल के किनारे है, जबकि दूसरा स्पॉट जो है वो ये आप देख सकते हैं कि कैसे नौशहरा कला का जो कब्रिस्तान है सबसे बड़ा कब्रिस्तान है, जिसमें ये गन जो है ये फेंका जाता है, जिससे लोग आजिज आ चुके हैं। लोगों ने हुकूमत से अपील की है कि यहाँ खुदारा TMA के जो एहलकार इनका किबला दुरुस्त किया जाए। जो हमारे डिपार्टमेंट है, लाइन डिपार्टमेंट है, उनको भी ये हिदायत जारी की जाए कि ये जो गन है ये यहाँ से उठाई जाए, क्योंकि इससे मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जन्म ले रही है। जी, नौशहरा के बाद रुख करेंगे हंगू का, जहां हमारे नुमाइंदे तारिक मुगल मौजूद हैं। जी तारिक मुगल, क्या तफसीलात हैं आपके पास सफाई सुथराई के बारे में? जिला हंगू में सफाई की सूरत हाल दीगर शहरों के मुकाबले में बहुत बेहतर है। आप देख सकते हैं कि मैं इस वक्त TMA ऑफिस के बाहर खड़ा हूं, जहां पर इन्होंने मुख्तलिफ किस्म के कूड़ादान
اور ڈسٹ بن قائم کر رکھے ہیں. وہاں پر ٹریکٹر ٹرالیوں میں سینیٹیشن کا عملہ جو ہے ہر دوسرے دن تیسرے دن وہاں سے گندگی اٹھاتا ہے. یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ یہاں پہ جگہ جگہ پہ جو گندگی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ شہری ڈسٹ بن میں گند پھینکنے کی بجائے یہ گند جو ہے یہ اوپن پلیسز پر پھینک دیتے ہیں، جس کے بعد ٹی ایم اے کو محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر ہم ٹی ایم اے ہنگو کی بات کریں تو ٹی ایم اے ہنگو کے پاس اس وقت مجموعی طور پر 4 ٹریکٹر، 4 ٹرالیاں اور 70 کے قریب سینیٹیشن کا عملہ جو ہے وہ موجود ہے، جو پورے ضلع میں صفائی کا ذمہ دار ہے. ہر 15 دن کے بعد شہر کے اندر جو مین نالے ہیں نکاس آب کے لیے ان کی صفائی کی جاتی ہے اور اس کے فضلے کو بھی ٹھکانے لگایا جاتا ہے. ٹی ایم اے کے سٹاف میں اضافے کے لیے اور ٹی ایم اے کو زیادہ سے زیادہ وسائل فراہم کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر ہنگو منصور ارشد نے گزشتہ چند دنوں میں کافی اقدامات اٹھائے ہیں اور امید کی جا رہی ہے کہ بہت جلد ٹریکٹر ٹرالیوں میں بھی اضافہ ہوگا، سینیٹیشن کے عملے میں بھی اضافہ ہوگا اور ان کے لیے فنڈ بھی زیادہ ہو جائے گا. میرے ساتھ اس وقت سٹی سابق ناظم گلصف شاہ موجود ہے. یہ ان سے پوچھتے ہیں کہ ضلع ہنگو میں صفائی کی صورتحال کو یہ کس زاویے سے دیکھتے ہیں اور اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے ٹی ایم اے کے عملے کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے. 2001 میں ٹی ایم اے کے پاس جو گاڑیاں تھی، جو ٹریکٹر تھے یا جو صفائی کے بندے تھے، وہی تعداد آج بھی ہے اور بلکہ ان سے کم ہوا ہے، زیادہ نہیں ہوا. اس لیے ہم حکومت سے بھی گزارش کریں گے کہ ٹی ایم اے کو فنڈنگ بھی کیا جائے. جی بالکل، آپ نے سابق ناظم کی گفتگو سن لی. ان کا یہی کہنا ہے کہ ضلع ہنگو میں صفائی کی صورتحال جو ہے وہ بہتر ہے اور ٹی ایم اے کا عملہ جو ہے بڑی جاں فشانی کے ساتھ پیشہ ورانہ طریقے سے اپنے فرائض انجام دے رہا ہے. اس کے علاوہ ان کا یہ کہنا ہے کہ 2001 میں ٹی ایم اے ہنگو کے پاس جو وسائل تھے آج بھی وسائل وہی کے وہی ہیں، البتہ شہر کی آبادی میں 2001 کے مقابلے میں 4 گنا تک اضافہ ہو چکا ہے. جی، آج پاکستان کی آواز میں بات ہو رہی تھی کے پی کے میں صفائی ستھرائی کے بارے میں، جس کے دیگر شہروں کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا. اس میں حکام کی کاوشوں کے ساتھ ساتھ لوگوں میں سیوک سینس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.